बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अज थोड़ी गल कर लईए जमहूर ते जमहूरीयत दा जनाजा ते कढ ही लिया सी ते हुण रह गई सी जुडिशरी ते ਉਹਦੇ भी अगेंस्ट असी कुछ ओवर्ट ते कुछ कोवर्ट ऑपरेशनस करके ते जुडिशरी ਦਾ भी जनाजा कढ ही दिता है। बई ऑफकोर्स तुसी भी कहोगे कि ਇਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਬਹਿ गए ने। बई आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस एजाज इसहाक साहब की अदालत में जो इश्यूज़ उठाए गए हैं वो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में ये वारदातें होती आई हैं, और कुछ कोवर्टली और कुछ ओवर्टली, यानी कि कुछ ढके छुपे अंदाज में जुडिशरी को दबाने की कोशिश दिहाइयों से जारी है, और कुछ ओवर्टली यानी कि समय हो जाओ और ओपनली जिस तरह के कोर्ट पैकिंग का स्टार्ट हो गया है। 26वीं आइनी तरमीम के बाद अब जस्टिस एजाज इसहाक साहब ने, ऑनरेबल जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उन्होंने डेप्यूटी रजिस्ट्रार को बुला के और रिटन मांगा है जवाब, एडवोकेट जनरल को बुला के पूछा है कि जज की मर्ज़ी के बग़ैर कॉज लिस्ट कैसे आपने कैंसिल कर दी, फिर जज की मर्ज़ी के बग़ैर कैसे केस ट्रांसफ़र हो जाता है। यहाँ पे अदालतों में इंसाफ के तकाज़े कैसे पूरे होंगे, आवाम को इंसाफ कैसे मुहैया करेंगे कि जब अदालतें खुद ही इंसाफ की मतलाशी हैं, जब जजों को खुद ही पता नहीं चलता तो उन्हां दे पैरां थल्लों केस ही कढ़ के लै जांदे ने। बई ये तो उसी तरह ही हो गया ना कि हांडी नूं मिसाला किसी होर ने लाया, दम किसी होर चढ़ाया ते चुक के कोई होर लै गया पकाण लई लास्ट स्टेज में। बई दुनिया की जुडिशल तारीख़ में कहीं ऐसा प्रेसिडेंट नहीं मिलता कि जहाँ एडजुडिकेशन एज अ लॉयर, मैं ये आपको बताना चाहती हूँ कि जब केस हेयरिंग के लिए मुकर्रर हो जाता है, केस हेयरिंग हो रही होती है, एडजुडिकेशन स्टार्ट होती है, तो फिर तुसी जज दी बगैर मर्जी तो केस किवें ट्रांसफ़र कर सकते हो। दुनिया में कहीं इस तरह के प्रेसिडेंट्स नहीं हैं। हुण जदों जुडिशरी कोवर्ट ऑपरेशन से काबू नहीं आई तो फिर ओवर्ट ऑपरेशन स्टार्ट हो गए, यानी कि ओपनली 26वीं आइनी तरमीम कर दी गई, कोर्ट पैकिंग हो गई, और उसके बाद अब आप देखें ना उसके बाद क्या होता है। उसके बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जितनी भी ग्रीवेंसेस की एप्लीकेशंस हैं मुलाकात से उनके वकला की, वो सारी क्लब करके तकरीबन 26 के करीब पिटिशन्स हैं। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जूनियर जज लाए गए हैं उनको चीफ़ जस्टिस बनाया गया है, उन्होंने सारी क्लब करके पिटिशन्स, तो उन्होंने कहा कि जस्टिस इसहाक साहब नहीं सुनेंगे और बेंच बना दिया कि बेंच हेयरिंग करेगा। तो जिस पे जस्टिस एजाज इसहाक साहब के बड़े इम्पॉर्टेंट रिमार्क्स हैं। उन्होंने कहा कि ये जो बेंच मुकर्रर किया गया है ये कंटेम्प्ट में सुनेगा अगर ये केस सुना जाएगा। क्यों? क्योंकि ये केस तो ऑलरेडी लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिंगल बेंच के सामने। तो दुनिया की जुडिशल तारीख़ में कभी ऐसी मिसालें नहीं मिलती जो पाकिस्तान में मिलती हैं। और आवाम हमारी को मैं याद दिलाना चाहूँगी कि ये पाकिस्तान की जुडिशरी के साथ कोई पहला खिलवाड़ नहीं है। 1978 में एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म को लाहौर हाई कोर्ट ने फांसी की सज़ा सुना दी 18 मार्च को। 18 मार्च, इसीलिए आज मैं दोबारा से आपको ये याद दिलाना चाहती हूँ। तो क्या हुआ, मौलवी मुश्ताक साहब ने क्या किया, फांसी की सज़ा सुनाई। तो इसका एक बैकग्राउंड है, लाहौर हाई कोर्ट का बैकग्राउंड है कि वहाँ भी इसी तरह हुआ था। जूनियर मोस्ट जज को जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने
ریاض اسلم صاحب کو لا کے، جسٹس ریاض اسلم صاحب کو 8ویں پوزیشن کے جج کو لا کے ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا. یہ چیز دل وچ بہ گئی مولوی مشتاق صاحب دے، تو پھر مولوی مشتاق صاحب نے ججمنٹ دے دیتی، اور پھر انہوں نے بھی بینچ ایسا تشکیل دیا. اب اصل تو کہانی یہ ہے کہ یہ کارما ہے. جب بھی آپ جوڈیشری کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، سسٹم کی، اسٹیٹ کی تباہی کا آغاز وہیں سے ہو جاتا ہے. یہ چیزیں، اور اس کے بعد کیا ہوا، ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو پھانسی کے گھاٹ تک پہنچا دیا اسی جوڈیشری کے، اسی سسٹم کے. جب ہم جڑوں کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر اسی طرح سے سسٹم کے بیچ میں تنازعات پیدا ہوتے ہیں اور غلط فیصلے آتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس اعجاز اسحاق صاحب نے تو کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ اگر ان کا یہ کیس بینچ سنے گا تو وہ کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز ہوں گی. لیٹس سی اب پاکستان کی جوڈیشری کس طرح سے ہینڈل کرے گی یہ معاملات. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ایک ورس قسم کی کورٹ پیکنگ ہو چکی ہے، جونیئر ججز کو لا کے حلف نہیں دلوایا گیا اور ان کو سینئر بنا کر تو فیصلے لیے جا رہے ہیں. اب معاملات کس نہج پہ چلے جائیں گے. جو آج جسٹس اعجاز اسحاق صاحب کی عدالت میں سننے کو ملا، جب جج صاحب نے کہا کہ کسی جج کی مرضی کے بغیر آپ کیسے، جو کیس میں ایڈجوڈیکیشن آلریڈی سٹارٹ ہو چکی ہے، اسے دنیا میں کہیں پریسیڈنٹ نہیں ملتا، کیسے ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے. جج صاحب نے کہا اس تو بہتر سی کہ مس گائیڈڈ میزائل پہلے تسی پی ٹی آئی تے دھرے سن، ہوں عدالت دی طرف ڈائریکشن ہو گئی. انہوں نے ڈیپٹی رجسٹرار اور اٹارنی جنرل کو کہا سرزنش کرتے ہوئے کہ اس تو بہتر سی کہ عدالت دی جڑاں وچ لیا کے تسی فاؤنڈیشنز تباہ کرن لئی کوئی بارود دی گڈی لیا کے پھاڑ دیندے، کوئی خودکش حملہ کرا دیندے. انی بے توقیری تے عدالتاں دی کدی کسی نے نہیں ویکھی. اور پھر لاکھوں کروڑوں سائلین، ان کو انصاف کیسے مہیا کریں گی ایسی عدالتیں جن کے جج خود ہی بے اختیار ہیں. تو کچھ ایسے حالات پہ ایک شعر لکھا ہے، آج آپ کو سناتے ہیں. اے وطن کی مٹی، اے وطن کی مٹی، میں فقط فقیر، عشق میں حقیر، سلگتی تقدیر، میں بے توقیر، تقدیر کی زنجیر، نہ کوئی تدبیر. تو ان حالات اور واقعات میں جہاں ہم نے جمہور اور جمہوریت کی بہت بے توقیری تو کر دی ہے، اب ہم عدالتوں کی کورٹ پیکنگ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اب ججوں کی بھی بے توقیری ہو رہی ہے. میرے تے نہ رہنا، جاگدے رہنا. ٹل نیکسٹ ٹائم، رب راکھا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.